बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पब्लिक पल्स। मैं हूं नमरा तारिक। प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर साद रसूल साहब और लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रही हैं आमिना शेख साहिबा। नाज़रीन, आज 8 फरवरी है, यानी कि मुल्की इंतखाबात को 1 साल मुकम्मल हो चुका। प्रोग्राम में हम डिस्कशन करने लगे कि इस साल में हमने क्या खोया, क्या पाया, पाकिस्तान ने क्या पाया, क्या खोया, हमारी हुकूमत ने क्या किया, और फिर ये भी कि इंतखाबात कैसे हुए। आमना की जानिब बढ़ती हूँ। आमना, वेलकम टू द शो। ये बताइएगा, आज 1 साल मुकम्मल हो गया, आपकी हुकूमत बने भी, आपको मुबारक भी हो सबसे पहले। दूसरी बात ये कि एक रिपोर्ट आई थी फाफिन की जानिब से, उसके बाद पतन के जो सरबराह उनका एक निजी टीवी चैनल पर इंटरव्यू हुआ, रिपोर्ट भी जारी की गई उनकी जानिब से। वो जो रिपोर्ट है वो काफ़ी इंकशाफात करती है। अब जब इंतखाबात हुए थे तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बेनिफिशरी रही, उनकी हुकूमत बनी, तो फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मान नहीं लेना चाहिए कि 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ धांधली करके आई थी, 2024 में आप लोग आए, ऑल्दो ईसीपी ने रिजेक्ट कर दिया जो पतन की रिपोर्ट है उसको। नमरा, देखें, एक तो आपने वर्ड यूज़ किया बेनिफिशरी बनी। मेरा नहीं ख्याल कि इंतखाबात का कोई बेनिफिशरी होता है। अगर हम एक्चुअल डेमोक्रेटिक वैल्यूज पे जाएं तो इंतखाबात का बेनिफिशरी, मैं उसी पे आ रही हूँ कि इंतखाबात का जो असर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो जनरल फैज से फैज़याब हो रही थी। मेरा नहीं ख्याल कि वो इलेक्शन की बेनिफिशरी थी। अगर हम इलेक्शन की बात करते हैं तो मैं समझती हूँ कि इलेक्शन जो है वो पाकिस्तान में या किसी भी मुल्क में हो, वो उस मुल्क की डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को, डेमोक्रेसी को स्ट्रॉन्ग करने का एक ज़रिया होता है। और मुझे खुशी इस बात की है कि पिछले चंद 3 अदवार में हमने डेमोक्रेटिक ट्रांसफ़र ऑफ पावर किया है, जो पाकिस्तान में पहले कुछ सालों में नहीं हो सका। जहाँ तक बात है कि ये कहने की कि 8 फरवरी के दिन क्या हुआ, मैं बार बार ये बात रिपीट करती हूँ और ये बड़ा एक सवाल है जिसका जवाब ना तो साद साहब मुझे दे सके हैं, ना ही मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे बैठने वाले PTI के बहुत सारे लोग जो हैं वो दे सके हैं, कि अगर तो 8 फरवरी को धांधली हुई थी तो क्या धांधली पूरे पाकिस्तान में हुई थी या कोई ऐसी धांधली थी जो पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान में तो हो गई, लेकिन KPK वालों के पास ऐसा कोई सॉफ्टवेयर था, कोई पीरों का जंतर मंतर था, पता नहीं क्या था, कि वो उस धांधली से बचे रह गए। सो इस तरह की चीज़ें, इस तरह के इल्ज़ामात लगाना, अभी पिछले दिनों मैंने सुना, गालिबन 4 या 5 दिन पहले, इनके एक जो शौकत यूसुफजई साहब हैं, अब उन्होंने एक नया इंकशाफ कर दिया कि जी 35 लोग जो है वो हलफनामा दे के असेंबली में आए, 35 PTI के लोग। बात यह है कि PTI की अपनी क्या क्रेडिबिलिटी है। 2014 से में 35 पंक्चर से लेके आज 35 हल्फनामों तक की स्टोरी जो है वो PTI की डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ का खुलासा है, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। 8 फरवरी को इंतखाबात हुए, इंतखाबात के नतीजे में हुकूमतें बनी। अगर KPK में PTI की गवर्नमेंट बनी, उसको हमने होल हार्टेडली एक्सेप्ट किया। हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने उनकी हुकूमत को एक्सेप्ट किया, उनको बुलाया, उनसे दोस्ती का हाथ बढ़ाया, उनको कहा कि आपको जहाँ जहाँ जब जब हमारी जरूरत पड़ेगी ये बात साबित कर देना हुकूमत फिर इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स इतना सुस्त रवि से क्यों काम कर रहे हैं। फाफिन की जो रिपोर्ट है, आई एम श्योर आपने जरूर देखी होगी। पहली बात तो नमरा, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स जो है वो हुकूमत का हिस्सा नहीं है। इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स जो है वो हुकूमत का हिस्सा नहीं है, वो इंडिपेंडेंट जुडिशियल बॉडी है। वो जुडिशरी का अपना काम है। हम जुडिशरी, अब अगर आप सबको या शायद पाकिस्तानियों सारों को आदत पड़ गई है वो पर्ची और व्हाट्सएप वाले डिसीजंस की, और इमरान खान साहब आके या शेख रशीद साहब आके बताएंगे कि कल इनके अगेंस्ट फैसला आने वाला है और हम वो फैसला फिर आ भी जाएगा, तो हम तो नहीं बताते कि किसके खिलाफ फैसला आने वाला है और किसकी फेवर में फैसला आने वाला है। हम तो ये कह रहे हैं कि अगर हमें पाकिस्तान की आवाम ने इलेक्शन कमीशन बहुत ट्रांसपेरेंटली हमें आवाम ने भेजा है। जी जी, आप ये कह रही हैं कि बहुत ट्रांसपेरेंट काम हो रहा है हर जगह पे, हर इदारे में। मैं बिल्कुल नमरा ये कह रही हूँ। और ट्रांसपेरेंट के अलावा देखें, मैंने पहले भी ये बात की कि गलतियां जो हैं या कोई अगर किसी चीज़ पे कोई डिफरेंस है वो कभी भी कहीं भी किसी भी इदारे में हो सकता है, वो नॉर्मल बात है। जब आप 4 डिफरेंट इदारे जो हैं वो कलेक्टिवली काम कर रहे हैं तो जरूर यकीनन वहाँ पे कहीं किसी बात पे डिफरेंस बाय द वे 180 दिन के अंदर पिटीशंस को फाइनलाइज कर देना चाहिए। ये मतलब नहीं है कि आप पूरे इंतखाबात को मुतनाज़ बना दें। 180 दिन के अंदर ये तमाम तर पिटीशंस को फाइनलाइज कर देना चाहिए था, लेकिन आज हम 1 साल मुकम्मल होने के बाद भी ये डिसाइड नहीं कर पाए कि 2024 के इलेक्शंस में धांधली हुई थी या नहीं हुई थी, और अगर हुई थी तो क्या तारीख की सबसे बड़ी धांधली थी या कुछ कम थी। देखिए, मैं चाहता हूं कि मैडम को आप थोड़ा सा मजीद वक्त दें ताकि वो जो गड़ा खोद रही है इस वक्त, उसमें हमने तो रोका है कि मैडम ना खोदें इतना ज्यादा, लेकिन अगर वो करना चाहती हैं तो थोड़ा सा मजीद वक्त दें।
سب سے پہلے تو بنیادی بات جو آپ کے سوال سے آگے چلتی ہے، میڈم نے کہا کہ وہ ایکچولی نا ٹرائبیونلز انڈیپینڈنٹ ہیں اور وہ تو جوڈیشری کا اپنا کام ہے. کتنی حیرانی کی بات ہے کہ میڈم میری پارٹی کی لیڈر بھی ہیں تو وہ یہ بات کر رہی ہیں جب ہماری پارٹی نے خود قانون سازی کر کے اب سے 3 مہینے پہلے جوڈیشری سے یہ ایمبٹ لے کے ٹرائبیونلز کا اپنے پاس رکھ لیا اور کہا کہ ہم اپنی مرضی سے ریٹائرڈ جسٹسز لگائیں گے. وہ میڈم کی نظر سے وہ قانون سازی نہیں گزری. شاید سوری میں گزارش کرتا ہوں نا جی، جو جوڈیشری کام کر رہی تھی وہ تو فیصلہ کرنے والی تھی. جسٹس جہانگیری تو فیصلہ کرنے والے تھے، انہوں نے تقریباً ججمنٹ ریزرو کر لی تھی. اب آپ نے خود حکومت نے جوڈیشری سے یہ پاور لے کے، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا وہ تو جوڈیشل انڈیپینڈنٹ فنکشن ہے، جوڈیشری سے یہ پاور لے کے قانون سازی کر کے اپنی مرضی کے ریٹائرڈ ججز کو ٹرائبیونل میں لگایا. اور کیونکہ اپنی مرضی کے لگایا تو اب وہ نہ فیصلے کر رہے ہیں. سوری میڈم، آپ نے فیصلے سنائے نہیں نا، کیونکہ آپ نے انہیں کہا کہ فیصلے نہ کریں، ورنہ وہ اب تک کر دیتے. کہانی تو ختم ہو چکی ہے، کانسٹیٹیوشنل ٹائم لائن تو پوری ہو چکی ہے. کانسٹیٹیوشنل ٹائم لائن صرف پوری نہیں ہو چکی، کانسٹیٹیوشنل ٹائم لائن کے اوپر 180 دن ہو چکے ہیں. جو ججمنٹس ریزروڈ تھی وہ اناؤنس نہیں ہوئی آپ کی اس لا میکنگ کے لیے، تو پھر آپ نے خود روکا ہوا ہے نا، ورنہ تو جوڈیشری نے اناؤنس کر دیے تھے. تو دیکھیں وہ ایک نا نظم ہے جھوٹ بول، وہ اس میں وہ کہتے ہیں کہ خاموشی اچھی نہیں، انکار ہونا چاہیے، اور یہ تماشا اب سرے بازار ہونا چاہیے. جھوٹ بولا ہے تو اس پر قائم بھی رہو ظفر، آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے. آپ کو صاحب کردار ہونا چاہیے، یا کہیں کہ ٹرائبیونلز آپ کی جورسڈکشن ہے اور آپ اس میں قانون سازی کر کے اپنی مرضی کے ججز لگا کے اپنی مرضی کی ٹائم لائن چلائیں گے، یا کہیں کہ انڈیپینڈنٹ فنکشن ہے. یہ نہیں کر سکتے کہ آپ ایک طرف کہیں کہ یہ تو انڈیپینڈنٹ فنکشن ہے، ان سے پوچھ لیں، اور دوسری طرف کہیں کہ ہم ان کو لگائیں گے اور بتائیں گے کہ کیسے چلنا ہے. تو پلیز آدمی کو تھوڑا صاحب کردار ہونا چاہیے. سعد صاحب یہ پلیز آپ مکس نہ کریں، ان کی جو جوڈیشل ایکسرسائز اور جوڈیشل پاورز ہے وہ الگ ہیں، اور ان کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ الگ ہے. ان دو باتوں کا آپس میں کوئی لینا دینا نہیں ہے. عمران خان صاحب کے دور میں جس طرح سے ہوتا رہا، جس طرح لکھے لکھائے فیصلے آتے رہے، میڈم سارا پاکستان آپ کی اس بات سے ایگری کرتا ہے. لکھے لکھائے فیصلے سے سوری گزارش کروں کہ ہم ایک ایسے وقت میں سے گزر رہے ہیں جہاں پہ جو جج صاحب خود تاریخ اناؤنس کرتے ہیں، ان کو کسی بہت ہی انفارمڈ رپورٹر سے پتہ چلتا ہے کہ کل فیصلہ نہیں آ رہا. ایک ایسے وقت میں رہتے ہوئے جہاں پہ پرائیویٹ میڈیا کے اندر لوگوں کو فیصلے پہلے پتا ہوتے ہیں، وہ اناؤنس کر دیتے ہیں. میڈم سوری گزارش آپ لاہور میں ہم مجبوری سمجھتے ہیں. کا نام بھی بتا دیں اور جج صاحب کا بھی. جی میں نے کہا میڈم جس طرح یہی توشہ، یہ جو 190 ملین پاؤنڈ والا کیس ہے، ہمارے چینل سے منسوب نہیں ہے جرنلسٹ، اس وجہ سے میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا. یہ ہمارے چینل کے جرنلسٹ کا نام اس چینل پہ آنا چاہیے، لیکن ساری دنیا جانتی ہے. انہوں نے پہلے بتا دیا فلاں دن فیصلہ نہیں آئے گا، پھر بتا دیا یہ فیصلہ ہوگا، اور وہ اسی طرح ہوا. تو میڈم یہ جو میری صرف میڈم سے گزارش ہے کہ آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے والی بات، آپ بات کو کریں جو لوگوں کو سمجھ آئے. آپ ایسے وقت میں بیٹھ کے جہاں پہ رپورٹرز فیصلے بتا رہے ہوں، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ماضی میں واٹس ایپ کے اوپر چیزیں چلتی تھیں اب نہیں چلتی. اب تو اس سے بھی بلیٹنٹ باتیں بظاہر رپورٹڈلی نظر آ رہی ہیں. دوسری بات، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ جوڈیشل فنکشن انڈیپینڈنٹ ہے جب آپ آلریڈی پروف کر چکے ہیں سسٹم کے اندر کہ جتنے بھی جوڈیشل آفیسز، میں یہ بڑی کیئرفلی بات کر رہا ہوں، جتنے بھی جوڈیشل آفیسز جن کو حکومت کے ڈومینیٹڈ کسی بھی چیز نے لگایا، یا ٹرائبیونلز میں ججز کو لگایا ہے، کانسٹیٹیوشنل بینچز دیکھ لیجئے، دیگر ہائرارکی کے اندر وہ لوگ جو گورنمنٹ کی سپورٹ سے بنے ہیں، ان کا ایک فیصلہ بتا دیں جو گورنمنٹ کے خلاف آیا ہو. ایک فیصلہ، میں دو کی بات نہیں کر رہا، ایک فیصلہ بتا دیں. آپ یہ کانسٹیٹیوشنل بینچز میں کیا وہی سارے ججز بیٹھے ہیں جن کے بارے میں ایک دفعہ غالباً آپ مجھے بتا رہے تھے کہ آپ کو کسی بھی صورت سپریم کورٹ کے جج سے بہتر قانون پتہ نہیں ہو سکتا؟ جی میڈم، صرف اپنی رہنمائی. جی میڈم، میرا خیال ہے کہ ابھی بھی ان کا قانون ٹھیک ہے. میں کہہ رہا ہوں ایک فیصلہ بتا دوں جو گورنمنٹ کے خلاف ہو. اچھا چلیں ٹھیک ہے. نہیں تو پھر ٹھیک ہے، تو پھر آپ ان سے گلا کس بات کر؟ میڈم میں تو گلا کر ہی نہیں سکتا، پیکا بھی آ گیا. میں تو کہہ رہا ہوں کہ اس سے اچھے فیصلے تو کوئی پاکستان نے دیکھے نہیں. ہم تو آپ کی سپورٹ میں آپ کی پارٹی کی بات کر رہے ہیں. ہماری کیا مجال کہ آپ سے ڈس ایگری کر سکیں. پہلے تو پھر ہم تھوڑی امید رکھتے تھے کہ آپ سے ڈس ایگری کر کے گھر تک بھی پہنچ سکیں گے. اب تو یہ دروازے سے ہی کہانی شاید شروع ہو. سعد صاحب نے آج یہ نہیں کہا کہ انہوں نے گھر بھی پہنچنا ہے. اچھا سعد صاحب، آپ کا پوائنٹ آف ویو اس پہ بھی چاہیے. جو فافن کی رپورٹ آئی ہے،
आपने जरूर देखी होगी। फिर पतन की जो रिपोर्ट आई, अब उस पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को आके बाकायदा तौर पर बताना पड़ रहा है आवाम को कि पतन जैसे जो इदारे हैं वो साजिश कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ। तो क्या वाकई आप समझते हैं कि ये जो रिपोर्ट्स शाया की जा रही हैं इन ऑर्गेनाइजेशंस की जानिब से, ये पाकिस्तान के अवाम के मफाद में ठीक नहीं है? और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मैंने जो जैसे भी धांधली के इल्जामात हैं, जो भी स्टेटिस्टिक्स इन रिपोर्ट्स में सामने आ रहे हैं, इनको जस्टिफाई कर दें। फिर देखिए, जैसे कि मैंने पिछले सेगमेंट में गुजारिश की कि क्योंकि पीका आ चुका है और मैं एक छोटा सा अदना सा शहरी हूँ इस मुल्क का, तो मैं आपको बिल्कुल वो हकीकत बताता हूँ जो पाकिस्तान के हर पाकिस्तानी के दिल में इस वक्त धड़क रही है, एक हकीकत इलेक्शन और इलेक्शन कमीशन और इस चीज के बारे में। और पीका के बाद हर पाकिस्तानी के दिल में एक ही हकीकत धड़क रही है, और वो ये है कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब से अच्छा कोई इलेक्शन ना पाकिस्तान की तारीख में करवा सकता था, ना आइंदा मुस्तकबिल में कभी करवा सकेगा। जितने लोग भी ये कहते हैं कि इस इलेक्शन में रत्ती भर भी धांधली हुई, वो पाकिस्तान के दुश्मन है। और अगर उन पे आर्टिकल 6 ना किसी तरीके लग सके, बाय द वे फाफन शाफन के ऊपर भी मैं इसमें गुजारिश कर रहा हूँ, तो हमें कुछ ऐसी सख्त से सख्त सजा देनी चाहिए उन तमाम लोगों को जिनका ख्याल है कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब की क्रेडिबिलिटी में रत्ती का भी अगर कोई अंसर शक का अंसर है, या इलेक्शन कमीशन की कारकर्दगी में अगर एक लम्हे के लिए भी किसी को शक है, या 8 फरवरी के इलेक्शन में अगर कोई एक सेकंड के लिए भी कहता है कि नहीं वो 47 45, तो मेरा ख्याल है सख्त से सख्त सजा देनी चाहिए। और अगर जबान कलम अगर गर्दन नहीं कलम कर सकते तो जुबान जरूर कलम कर। अच्छा, सिकंदर सुल्तान साहब का नाम लिया आपने, तो और यही हर पाकिस्तानी के दिल की धड़कन। ठीक है, अच्छा, उनकी मुद्दत मुलाजमत भी पूरी हो चुकी है, माशाअल्लाह। अब 3 नाम सामने आ रहे हैं। मैं आपको बता देता हूँ कि कौन होंगे जी। अभी तो सिकंदर सुल्तान राजा ही होंगे, तसद्दुक जिलानी साहब का नाम है, काजी फाइज ईसा साहब। आइन के अंदर एक पूरी शिट लिखी कि जब तक नए नहीं लगते तो पिछले कंटिन्यू नम्रा, करेंगे। उसको लिखने का क्या मकसद है? क्या सराहियां करते हैं और हम ऐसी शो के ऊपर की बहस करते हैं, हमें तो चाहिए साथ। मैं तो एग्री कर रहा हूँ कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब और शफाफियत पे मैं तो आपकी बात मान गया। कार्ड वाला प्रोग्राम होता है ना, हाँ हाँ, नहीं मैं कह रही हूँ कि हमें शाद साहब के साथ एक टैरो कार्ड वाला प्रोग्राम करना चाहिए, क्योंकि माशाल्लाह से ये इतनी पेशेंट गोई करने में इतनी महारत रखते हैं और इतनी फॉर्च्यून टेलिंग लोगों की कर सकते हैं और बताते हैं हमें कि अब ये होने जा रहा है। देखिए मैंने कैसे मैंने लोगों के दिलों का हाल आपको अपनी फॉर्च्यून टेलिंग से कैसे मैंने लोगों के दिलों का हाल बताया कि सिकंदर सुल्तान राजा की मोहब्बत से सीने पुरनूर है सबके। धरना होगा। आमना आप बता देना, आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है आपके पास तो होगी। नहीं नम्रा, देखिए मैं तो इन्फॉर्मेशन ये तो मैं पहले भी कर चुकी हूँ और अच्छी बात है अल्हम्दुलिल्लाह कि साथ साहब से मुझे 1 मिनट दीजिएगा। साथ साहब से ये पिछले प्रोग्राम में पिछले हफ्ते डिस्कशन हुई थी, तो इन्होंने कहा कि जी आप तो ना नाम देखेंगे और ना आप सोचेंगे। मैंने उनको उस वक्त भी यही कहा था आप लोगों को कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस है, नाम आ जाएंगे, नामों के ऊपर कंसिडरेशन होगी और जो कोई नाम फाइनलाइज होगा उसको इंशाल्लाह ताला लगा दिया जाएगा विद कंसेंसस ऑफ ऑल। और वो नामों के ऊपर कंसल्टेशन इतने ज्यादा दूर हम नहीं गए, वो नाम आ गए हैं, उनके ऊपर कंसल्टेशन चल रही है। Once the consultation process is complete, one of those names will be finalized and appointed as the Chief Election Commissioner of Pakistan. इसमें कोई इतनी टेक्निकल बात है नहीं। पहले भी इस मसले को बहुत ज्यादा पॉलिटिसाइज किया गया फॉर नो गुड रीजन। ठीक है, अच्छा आमना, स्पीकर कौमी असेंबली ने कल भी कि इसको हमें पॉलिटिसाइज और ये सियासी रंग देना ही नहीं चाहिए इस चीज को। जी ठीक हो गया। स्पीकर कौमी असेंबली ने कल भी कहा कि हमारे रास्ते दरवाजे खुले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमसे आके डायलॉग कर सकती है। सो हम लोग क्या इसे अज्यूम कर सकते हैं कि आप लोग एक बार फिर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डायलॉग के लिए ऑफर कर रहे हैं, और अगर कर रहे हैं तो इसकी वजह क्या है? नम्रा, देखिए वजह सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है। हम ये बात पहले डिस्कस कर चुके हैं। वजह के ऊपर सवाल तो उस वक्त उठता कि अगर हमारी तरफ से कोई मुतालबात होते, हमारी तरफ से कोई सवालात होते, कोई गुजारिशात होती, लेकिन आप लोगों को कुछ खदशात तो हो सकते हैं ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। हमारे साथ ये कर लो। मौलाना फजलुर रहमान के साथ जब असद कैसर की जब मुलाकात होती है तो उसके बाद वजीर आजम मुलाकात के लिए पहुंचते हैं, तो ये जो ग्रैंड अलायंस बनने की बातें हो रही है, ये इसका खदशा तो मौजूद है। सो आप लोगों की बेशक डिमांड्स ना हो, खदशात तो वहां पे रहते हैं ना।
نمرہ بالکل بھی نہیں، ایسا کوئی خدشہ اس لیے نہیں ہے کہ آپ کو بھی پتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی اس وقت جو حکومت ہے فیڈرل کیپٹل کے اندر، اور اس حکومت کے اندر کوئی نمبرز بالکل پورے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ مولانا کے پی ٹی آئی کے ساتھ مل جانے کی وجہ سے خدا نخواستہ حکومت کو کسی طرح کا خطرہ ہے یا حکومت کے نمبرز کم ہو جائیں گے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیں، ایک ہوتی ہے بیسک پالیٹکس، اور یہ بیسک چیز ہے کہ obviously اگر آپ کا الائنس 8 پارٹیز کا ہے تو آپ چاہتے ہو شو آف اسٹرینتھ ہوتا ہے، آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اپنے ساتھ میں لانا چاہتے ہو. یہ بیسک ڈیموکریٹک نارمز ہے، اس میں کوئی انہونی بات نہیں ہے یا اس میں کوئی خدشے کی بات نہیں ہے. خدشے کی بات تو اس وقت ہوتی جس وقت اگر ہم یہ کہتے کہ جی یہ کوئی گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس بن گیا ہے اور وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس جیسا کوئی کام کرنا چاہ رہے ہیں یا ان کے پاس نمبرز بہت زیادہ ہے تو ہمارے لیے خدشے کی بات ہوتی ہے، لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے. اچھا، کیا آپ لوگوں کے لیے کی جو گورنمنٹ ہے وہ 100% سیکیور ہے؟ اوکے، پاکستان تحریک انصاف سے کوئی خدشہ نہیں ہے آپ کو کیا آپ کے اپنے اتحادیوں سے کوئی خدشہ ہے؟ گورنر پنجاب آج بھی بولے، انہوں نے کہا کہ ہمیں تو 6 مہینے سے زیادہ کوئی اپنا یہ اتحاد آگے چلتا ہوا نظر نہیں آتا. یہ آپ کے اتحادی میں نمرہ 2 چیزیں کہتی جاؤں. پاکستان تحریک انصاف سے ہمیں تو کوئی خدشہ نہیں ہے اپنی ذات کے لیے، لیکن پاکستان تحریک انصاف سے ہمیں پاکستان کے لیے بہت سارے خدشات. ہمارا ملک جو ہے وہ ایک بڑی ویک پوزیشن میں ہے ان کے ہوتے ہوئے. ہمیں ڈر لگتا ہے کہ پتہ نہیں کس دن یہ لوگ جو ہے ہمارے ملک پہ دوبارہ حملہ کر دیں، اور صرف یہ وجہ ہے کہ ہم ان سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ملک کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، ہم اپنے ملک کو روتا ہوا جلتا ہوا نہیں دیکھ سکتے. اس کا جواب دے دیا. اور دوسری بات پیپلز پارٹی کا چلے کوئی بات نہیں، آپ کو وہ پیپلز پارٹی کا فنکشن ہے، آپ پی ٹی آئی کا جواب دے رہی ہیں. جو آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کی نمرہ، دیکھیں گورنر صاحب کی سپیچ تو البتہ میں نے خود نہیں سنی، لیکن میں جو خود اپنے کانوں سے سن کے آ رہی ہوں وہ آپ کو بتا دیتی ہوں. گورنر صاحب کی ایک اور بات بھی آپ کو بتاتی چلوں، یہ آپ کے اتحادی ہیں جو یہ کہتے رہے کہ دھاندلی ہوئی ہے، فارم 47 کی یہ حکومت ہے، انہوں نے ایک انٹرویو میں بھی یہ بات کہی تھی، مجھے وہ بھی یاد آ رہی ہے. تو آج کیونکہ ہم لوگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں 1 سال مکمل ہوا انتخابات کو، ان کا ساتھ ایک اور بیان بھی اسی دن آ رہا ہے جس دن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ 6 مہینے سے زیادہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ نہیں چل سکتے. سو پاکستان تحریک انصاف کو بھول جاتے ہیں ہم، لیکن یہ آپ لوگوں کے لیے ایک تھریٹ ہے نہیں نمرہ؟ میں اسی پہ آ رہی ہوں. دیکھیں، میں نے اسی لیے کہا کہ گورنر صاحب کی تو میں نے یہ سپیچ نہیں سنی. جہاں تک فارم 47 کی بات ہے تو دین اگین میرا سوال وہی رہے گا کہ کیا سندھ میں فارم 45 تھا اور پنجاب میں فارم 47 تھا؟ دس از نو وے. دوسری بات جو میں آپ کو کہنا چاہ رہی تھی کہ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کی جو پالیسی ہے، میرا نہیں خیال کہ وہ گورنر صاحب جو ہیں وہ بناتے ہیں. البتہ ان سے کافی سینئر جو یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں، جو چیئرمین سینٹ بھی ہیں اور اس وقت ایز وی اسپیک ایکٹنگ پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی ہیں، ان کو میں 2 گھنٹے پہلے سن کے آ رہی ہوں. پنجاب اسمبلی میں انہوں نے خطاب کیا اور انہوں نے خراج تحسین پیش کیا پنجاب اسمبلی کے اسپیکر کو، چیف منسٹر مریم نواز صاحبہ کو. میرا یہ خیال ہے کہ گورنر صاحب سے یقیناً وہ سینئر ہیں، اور اگر ایسے الائنس میں یا کوئی ایسی بات ہوتی تو شاید وہ پنجاب اسمبلی میں پی ایم ایل این کے ہوسٹڈ ایونٹ میں آتے بھی نہ اور اس طرح کے الفاظ نہ کرتے. اگر گورنر صاحب نے ایسی کوئی بات کی تو وہ ان کی پرسنل اوپینین ہو سکتی ہے، لیکن آن دا پیپرز آن دا کارڈز ایسی نہ کوئی بات ہے، نہ کوئی خلش ہے، نہ کچھ ہے. شاید ان کی کوئی پرسنل گریونسز ضرور ہوں جن کی بیسس پہ انہوں نے یہ بات کر دی ہو، لیکن اگر ان سے ان کی پارٹی کے جو وائس پریزیڈنٹ ہیں وہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں میری چیف منسٹر کو، تو میں نہیں سمجھتی کہ اس کے اندر کوئی مجھے پریشانی کی بات نظر نہیں آ رہی. اچھا سعد صاحب، ایک اور سوال جو قانونی سوال ہے، جسٹس بابر ستار کا خط جو ہے اس میں انہوں نے سینیورٹی لسٹ اور ایڈمنسٹریشن کمیٹی کو اس کا جو نوٹیفیکیشن ہے اس کو غیر آئینی غیر قانونی قرار دیا. سو یہ اس کی قانونی اعتبار سے اس پہ روشنی ڈالیے گا. آپ کس خط کی بات کر رہی ہیں؟ جو جسٹس بابر ستار کی جانب سے لکھا گیا، آج غالباً آپ نے نہیں دیکھا. میں نے دیکھا جی، لیکن یہ ایک تسلسل ہے. آج کل اتنے خط لکھے جاتے ہیں نمرہ سوری میڈم، اس کے اندر کیونکہ یہ تسلسل ہے تو یہ والی بات 2-3 بات کے اندر 2-3 جگہوں پہ ہو چکی ہے. ہاں جی، یہ ایکچولی جو 5 لیٹرز خط والی بات ہے وہاں سے کہانی شروع ہوئی، پھر سپریم کورٹ کے خط کے اندر بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کا تذکرہ آیا، اور اب اس خط کے اندر بھی گزارش یہ ہے کہ پاکستان کی جوڈیشری کے ساتھ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے لیگل پوائنٹس ریز کیے ہیں، خاص طور پہ جو اوتھ کی بات کی ہے جہاں سے سینیورٹی کیلکولیٹ ہوتی ہے، اس کا تو قانونی جواب اس وقت تک کسی نے نہیں دیا. یہ بات تو پچھلے ہفتے ایک سے کم از کم چل رہی ہے. نہ متعلقہ چیف جسٹسز نے اس کا جواب دیا کہ یہ اوتھ کی ریکوائرمنٹ کیسے ختم ہوئی جب
कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो मौजूद ओथ दिया गया है उसके अंदर कोर्ट का नाम लिखा हुआ है कि इन द ऑनरेबल हाई कोर्ट ऑफ ब्लैंक, तो टेरिटोरियल ओथ है इफेक्टिवली, तो क्या वजह है कि ओथ की रिक्वायरमेंट वेव की गई? ना इसका मुतल्लिका चीफ जस्टिस ने जवाब दिया, ना जब उन्होंने प्रेसिडेंट को लिखा तो प्रेसिडेंट साहब ने कोई इसके ऊपर स्पीकिंग ऑर्डर पास किया। यहां तक कि सुप्रीम कोर्ट के खत के अंदर ये बात भी कर दी गई कि ये जुडिशल साइड के ऊपर भी देखा जा रहा है। ये जो आइडिया है कि हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन जज साहिबान को जिन्होंने खत लिखा, उनमें से किसी को डिसीजन मेकिंग पोजीशन में नहीं आने देंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, यानी कि चीफ जस्टिस की उस रेस के अंदर कुछ बाहर से मुतल्लिका जज साहिबान को भी ऐड कर लिया जाएगा, ये जुडिशल इंडिपेंडेंस को बिल्कुल अंदर से खोखला कर देती है बात। ये आइडिया कि आप अगर किसी हाई कोर्ट में बैठे हैं एज अ जज और आप उस हाई कोर्ट के अंदर कुछ ऐसे फैसले करें जो पावर स्ट्रक्चर को, हुकूमत वक्त को नापसंद हो, तो फिर ट्रांसफर के थ्रू आपकी अपनी उस हाई कोर्ट के अंदर जो लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन है ग्रो करने की, चीफ जस्टिस बनने की, उसको बाहर से आके सबवर्ट किया जा सकता है आर्टिकल 200 के जुमरे में। इससे ज्यादा क्या किसी जज की इंडिपेंडेंस को हुकूमत खोखला कर सकती है? उसको ये बता के कि अगर तुम इंडिपेंडेंट बातें करोगे या सख्त फैसले दोगे तो हम तुम्हें प्रोग्रेस नहीं करने देंगे। अगर ये जुडिशल इंडिपेंडेंस के खिलाफ नहीं है तो क्या है? ओके जी, ओके जी। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू जारी रहती है, टॉपिक्स हैं जो कि हम ब्रेक के बाद डिस्कस करेंगे, सो स्टे विद अस। वेलकम बैक टू द शो, वेलकम बैक टू पब्लिक पल्स। आमना, जो आज खत लिखा जस्टिस बाबर सत्तार ने जस्टिस आमिर फारूक को, 6 सफ़ात पर मबनी ये खत है, इस पे आपकी क्या राय है? देखिए, मैंने नम्रा वो खत कानूनी नहीं पढ़ा। अच्छा, खत नहीं पढ़ा। अगर आप मुझे उसमें उन्होंने सीनियरिटी लिस्ट जो है वो जारी करने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। इन शॉर्ट देखिए नम्रा, बात ये है कि मैंने पहले कहा कि इतने ज़्यादा ख़त आते हैं। आज तो खैर मेरी कुछ मसरूफियत ऐसी थी कि मैंने ख़त नहीं पढ़ा, लेकिन बात ये है कि इतने सारे ख़त आने लग गए। ख़तों किताबत का सिलसिला कुछ अर्सा पहले शुरू हुआ और अब ये मुझे लगता है कि एक नेवर एंडिंग स्टोरी बन गई है। मुझे लगता है कि दिस इज़ नॉट वेरी इमरान खान साहब ने भी एक और अगर खत मैं लिखा। बहुत मैं वही कह रही हूँ ना, आई एम एट अ लॉस ऑफ वर्ड्स फॉर दिस, लेकिन इतना मुझे ग्रेसफुल नहीं लगता, क्योंकि आज से पहले बहुत सालों से, जिस दिन से पाकिस्तान बना, डिफरेंसेस आते हैं, इदारों के बीच में डिफरेंसेस आते हैं, पॉलिटिकल लीडरशिप के दरमियान आते हैं। ऐसा नहीं है कि आज से पहले तमाम हाई कोर्ट्स और तमाम सुप्रीम कोर्ट्स के जितने जजेस थे वो सारे एक ही पेज पर थे या सारे एक बात से इत्तेफाक करते थे। और जहां तक स्पेशली ये सीनियरिटी लिस्ट की बात है और सीनियरिटी की बात है, तो हम ये बात पहले डिस्कस कर चुके हैं कि 2008 में भी ये हो चुका है, 2009 में भी ये हो चुका है। ये एक आइन के आर्टिकल के मुताबिक ये सारा कुछ हुआ। उसके ऊपर देखिए, पाकिस्तान की तारीख से मिसाल आ चुकी है और साथ साहब उस मिसाल को एक्सेप्ट कर चुके हैं। साथ साहब की जो सिर्फ और सिर्फ दलील थी वो ये थी कि उस वक्त इस्लामाबाद हाईकोर्ट नया था। अच्छा, नहीं सॉरी मैडम, हम आपसे लड़ाई तो करना ही नहीं चाहते ना। तो वैसे ही आमना की तबीयत सही नहीं है कि हम तो नहीं भी सही होती तो वो मतलब तगड़े दी सती भी 100 वाली कहानी है ना, तो मैडम से हम थोड़ी लड़ाई कर सकते हैं। हम जो भी कहेंगी वो हम मान लेंगे। गुजारिश इतनी है कि एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस को रेगुलर सर्कमस्टांसेस से ना मिलवाएं। अगर एक जगह पे, सॉरी मैडम मैं जसारत थोड़ी सी कर रहा हूँ, 200 में क्या कहीं पे लिखा हुआ है? नहीं, मैं आपसे सवाल, आपकी रहनुमाई चाहती हूँ, मुझे बता दें, शायद मैंने गलत पढ़ा हो, मुझे बता दें कि क्या आर्टिकल 200 में कहीं पे ये लिखा है कि एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में क्या होगा और रेगुलर सर्कमस्टांसेस में? मैडम मैं गुजारिश करता हूं, शायद कोई ऐसा सब क्लॉज हो जो मैंने ना पढ़ा हो। जी मैडम मैं गुजारिश कर देता हूँ। सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन जजमेंट के बाद, उससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक बनाई गई एक ऑर्डिनेंस के थ्रू सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की जजमेंट में इस पे कुछ बात हुई, जिसके बाद एक प्रॉपर कानून साजी के थ्रू इस्लामाबाद हाई कोर्ट को तश्कील दिया गया। जब तश्कील दिया गया उस वक्त सफाए मिसल पे हाई कोर्ट इफेक्टिवली एग्जिस्ट नहीं करती थी, क्योंकि जो उससे पहले हाई कोर्ट चल रही थी वो पीसीओ जजेस की थी। सारे पीसीओ जजेस खत्म हो गए। बलूचिस्तान और इस्लामाबाद के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर कोई जज एग्जिस्ट नहीं करता था, इस्लामाबाद में हाई कोर्ट एग्जिस्ट नहीं करती थी। इसके बाद जब जजेस की तैनाती करनी पड़ी तो उस जगह से मुतल्लिका दोनों बार छोटी बार्स हैं, बलूचिस्तान भी रिलेटिवली छोटी बार है, इस्लामाबाद भी रिलेटिवली छोटी बार है, हमारी बड़ी बार्स हैं लाहौर और कराची। तो
लोगों को इमीडिएटली अर्जेंट बेसिस के ऊपर काजी फाइज ईसा को डायरेक्टली चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट बनाया गया और इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी बाहर से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट्स की गई। उस सिचुएशन को जो किसी भी कौम की तारीख में एक दफा आती है कि पहली दफा जब सुप्रीम कोर्ट बनी, जब पहली दफा हाई कोर्ट लाहौर की बनी, जब पहली दफा सुप्रीम कोर्ट बनी, जब पूरी बलोचिस्तान हाई कोर्ट एक दफा पहली दफा न्यू एलिवेट करनी थी, उन सर्कमस्टांसेस के अंदर जज इधर उधर से लाके, काजी फाइजा साहब कराची के अंदर प्रैक्टिस करते थे, उनको बलोचिस्तान हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया, तो लोगों को इधर उधर से लाके मुतल्लिका हाई कोर्ट्स में डाला गया। लेकिन उसके बाद कोई नजीर नहीं आपको मिलती। जब से ये प्रैक्टिस चल पड़ी, हाई कोर्ट कॉन्स्टिट्यूट हो गई, एलिवेशंस होनी शुरू हुई, आपने जितने मेंबर्स को एलिवेट किया, जस्टिस गुल हसन औरंगजेब, आप जस्टिस कियानी से ऑनवर्ड्स देख लें, जस्टिस कियानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर थे, जस्टिस गुल हसन औरंगजेब यहाँ के वो यहाँ से थे, बाबर सत्तार साहब थे, ये सारे जज साहिबान एक बार के थ्रू इनको ऐसे प्रमोट किया गया। ये जो आर्टिकल 200 की एक एक्सेप्शनल पावर है, बताएं तो सही कि क्यों लगा रहे हैं। अच्छा, और अगर इमरजेंसी में आपने ट्रांसफर करके जज लगाने ही है कि जी आपने कहीं पे सीटें फिल करनी है, तो यहां पे तो 12 में से 10 पहले ही फिल है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। लाहौर में 85% है ना? ओहो, अब तो पूरी हो गई है वैसे ही, लेकिन इनके बगैर भी 12 में से 10 तो वैसे ही फिल और थी। लाहौर हाई कोर्ट में 60 में से 36 है मेरा ख्याल है टोटल जो 58% है। 58% है। तो भाई क्या वजह है? कमेंट करना चाहेंगे, लाहौर हाई कोर्ट में तो 58% है। अगर पेंडेंसी की बात करें तो वो भी, उस पे भी मेरा तो एक ही सवाल है, जिस सवाल का जवाब मुझे अभी तक साद साहब से मिल नहीं पाया जी, कि ये तमाम बातें आपकी तस्लीम कर ली, आपकी बातें मान ली कि इस्लामाबाद में 85% है, लाहौर में 56% है, और अच्छा चलिए मैडम, मैं जो परसेंटेज बताएंगी मैं आंखें बंद करके मान लूंगी, लेकिन मेरा सवाल तो वहीं का वहीं है। कानूनी सवाल का जवाब, पहली दफा बनी, दूसरी दफा बनी, मेरा कानूनी सवाल ये था कि आप मुझे बता दें क्या आर्टिकल 200 में ऐसा कुछ लिखा हुआ है कि पहली दफा हाई कोर्ट बनेगी तो क्या होगा और आखिरी दफा बनेगी तो क्या होगा? मैडम जी प्लीज प्लीज प्लीज, आई वांट टू आस्क, मैं सवाल का जवाब पूछ लेता हूं। मैडम, आपके सवाल का जवाब यह है कि हमें ट्रांसफर में कोई खलिश नहीं है, आर्टिकल 200 की ट्रांसफर में कोई खलिश नहीं। आप कर दें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस ट्रांसफर, आपकी प्रोसेस के थ्रू आपकी ऑटोनॉमी आप कर दें। आप मुझे बताएं, क्या ओथ ऑफ द जज जो कॉन्स्टिट्यूशन के स्केड्यूल के अंदर लिखा हुआ है, क्या उसमें हाई कोर्ट का नाम नहीं लिखा जाता? और अगर लिखा जाता है तो क्या नया ओथ नहीं होगा नए हाई कोर्ट के लिए? लिखा जाता है तो फिर नए हाई कोर्ट के लिए नया ओथ नहीं होगा। आप नया ओथ लें, उनको जूनियर मोस्ट जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लगा दें, हमें आर्टिकल 200 पे कोई मसला नहीं। साहब कहाँ लिखा है नए ओथ के बारे में बता दें, रहनुमाई फरमा दे मेरी भी और तमाम सुनने वालों की। मैं सुनने वालों की भी, सुनने वालों जो खत लिखा है, मैडम गुजारिश है कि सुनने वाले तो, क्योंकि आप जितना कानून नहीं जानते ना, तो उन्होंने तो एक मंतक सुन के समझ लिया। आप क्योंकि थोड़ा ज्यादा कानून, आप थोड़ा ज्यादा कानून जानते हैं अपने लिए। जी जी, मैं अपने लिए पूछ रही हूँ कि मुझे बता दें कि कहाँ लिखा है कि उसको नया ओथ लेना पड़ेगा। आमना प्लीज मेरा ये पॉइंट भी ऐड करें सॉरी जवाब देने जी प्लीज, ठीक है। उसके बाद ओथ हाई कोर्ट के जज का कहता है, लिखा हुआ, मैं पूरा ओथ नहीं पढ़ना चाहता बट लिखा हुआ ओथ, और मैडम कहती हैं तो हम पढ़ देते हैं, स्केड्यूल के अंदर लगा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन के, मैं खोल देता हूं। ओथ ये कहता है, सबने पढ़ा हुआ है। जी जी, ओथ ये कहता है कि मैं आइन, और 2 ब्लैंक्स हैं उस ओथ में, मैं आगे नाम के लिए ब्लैंक, आइन और कानून की पासदारी करूंगा इस हाई कोर्ट लाहौर, कराची, बलोचिस्तान, इस्लामाबाद, ये बात जस्टिस बाबर सत्तार ने ये बात अंदर लिखा हुआ है। सवाल इतना सा है, क्या अगर मैं लाहौर हाई कोर्ट का ओथ उठाऊं कि मैं इस लाहौर हाई कोर्ट में पंजाब की टेरिटरी में मैं आइन और कानून का इंसाफ करूंगा, क्या वो मेरा ओथ वैलिड है बलोचिस्तान में, केपी में? तो इसका जवाब है नहीं, और उसकी दलील ये है कि सॉरी मैडम, पूरी बात करने दें, पूरी। और उसकी दलील ये है कि लाहौर हाई कोर्ट का जज पेशावर के कमिश्नर को कोई ऑर्डर पास नहीं कर सकता, इस्लामाबाद का कोई ऑर्डर पास नहीं कर सकता। आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट आना पड़ता है, पिंडी बेंच इस्लामाबाद का ऑर्डर पास नहीं कर सकती। इस्लामाबाद की टेरिटरी मुख्तलिफ है, उनका ओथ टेरिटरी में खत्म हो जाता है। अगर आप एक कराची का मुकदमा लाहौर हाई कोर्ट ले जाएं तो वो सबसे पहले उसको डिसमिस कर देंगे टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन पे कि आप मुतल्लिका जगह पे फाइल करें, हमारे पास पावर ही नहीं है। ठीक है, जब आपके पास पावर ही नहीं है वहां एडजुडिकेट करने की, तो आपने नया ओथ नहीं लेना वो पावर लेने के लिए। अच्छा आमना, ये पॉइंट ऐड कीजिएगा जो बात है। आमना, एक सेकंड, साथ साहब जो बात कर रहे हैं, नम्रा एक मिनट,
آمنہ ایک خط کا ایڈ کر لیجئے گا پوائنٹ کے حلف میں تینوں ججز نے کہہ رکھا ہے کہ وہ اپنی اپنی ہائی کورٹس میں بطور جج اپنی ذمہ داریاں نبھائیں گے. حلف کے بغیر وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپنی ڈیوٹی شروع نہیں کر سکتے. نمرہ یہ تو وہی والی بات ہے, یہ تو ان کی اوپینین ہو سکتی ہے, یا شاید ہم یہ بات پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں کہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ بھی ہے, وہ شاید ان میں سے نہیں چاہتے. میں جس بات پہ آ رہی تھی, یہ سعد صاحب نے جو بات کی, یہ تو ایسی ہی بات ہے کہ اگر ایک کمشنر جو ہے وہ ملتان میں سروس کر رہا ہے اور اب وہ راول پنڈی آ گیا, تو کیا اس کی پرانی میڈم وہ فیڈرل سروس ہوتی ہے, ہائی کورٹس پروونشل ہوتے ہیں, کمشنر فیڈرل سروس ہوتی ہے. اگر پروونشل سروس کا کمشنر لگاؤ تو دوسرے صوبے میں نہیں جا سکتا. اگر پروونشل سروس کا کمشنر لگاؤ تو پنجاب کی پی ایم ایس سروس کا کمشنر لگاؤ تو سندھ میں پوسٹ نہیں ہو سکتا, فیڈرل سروس کا ہو سکتا ہے. ہائی کورٹ کا اوتھ پروونشل اوتھ ہے. سعد صاحب میں آپ کی بات کے اوپر آ رہی ہوں. پہلی بات تو یہ, تھینک یو فار سیئنگ دس, کیونکہ ہم نے بھی ان کو فیڈرل کیپٹل میں ہی ٹرانسفر کیا جہاں پہ کیپٹل کا اوتھ لیا, پروونس کا اوتھ لیا. پہلی بات. اور دوسری بات یہ کہ میں بار بار یہ بات کر رہی ہوں کہ میڈم سارے پاکستان کو سمجھ آ گئی ہے یہ بات, صرف جناب کی. اب میں کیا سارے پاکستان کو کیسے سمجھ آ گئی ہے, مجھے تو آج تک یہ سمجھ نہیں آ سکی کہ ایک ماہر قانون, نہیں نمرہ ایک منٹ, ایک ماہر قانون جو یہ سمجھتے ہیں کہ بہتر لا دنیا میں کسی کو نہیں آتا, وہ اتنی بحث اور مباحثے کے باوجود, اور آج کی بحث نہیں, پچھلے پورے ہفتے کی بحث کے باوجود وہ لا کی شک مجھے نہیں بتا سکتی جہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے آئین کے اندر اسکیڈول میں اوتھ میں لکھا ہوا ہے, 4 دفعہ بتایا. اس کو کوئی بہانہ میڈم یہ نہیں چل سکتا نا کہ میں آپ کو بتا بھی رہا ہوں شک اور آپ پھر بھی نہیں سن رہی. جو قانون اوتھ میں آئین کے, سوری قانون, یہ تھوڑا سا پانی پیے, ایک سیکنڈ میڈم, تھوڑا سا پانی پیے, تھوڑا سا پانی پیے. آپ کو میں بتا رہا ہوں شک, the shik is called, sorry میڈم, میڈم سن لیں, او خدا دا لفظوں کا سوال ہے, او میڈم سن لیں, میں آپ کو شک بتا رہا ہوں. آئین کے اندر دو قسم آئین ڈسٹریبیوٹر ہے 2 قسم کی چیزوں میں, کچھ آرٹیکلز ہیں, کچھ سکیجولز ہیں. دونوں چیزیں آئین کا حصہ ہیں. فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ فار ایگزامپل سکیجول کے اندر ہے, اوتھ سارے سکیجول کے اندر ہے. آئین کے دو پارٹس ہیں, ایک ریگولر آئین ہے, ایک سکیجول ہے. سکیجول کے اندر لکھا ہوا ہے وہی شک ہے بھائی. جب آئین کے اندر تحریر شدہ ہے کہ آپ ایک ٹیریٹوریل اوتھ اٹھا رہے ہیں, تو آپ کو اور کون سی شک چاہیے؟ ہر پاکستان کا بندہ آئین وہ دیکھ سکتا ہے. سعد صاحب, جو آپ کی کانسٹیٹیوشنل پروویژنز ہیں وہ اوور رائڈنگ ہے آن ایوری. اچھا, کانسٹیٹیوشن سکیجول کو اوور رائڈنگ ہے, ایسی او خدا کا واسطہ میڈم آئین کے ساتھ اتنا ظلم نہ کریں. اگر کانسٹیٹیوشن لیکن اگر کانسٹیٹیوشن کے اندر آرٹیکل 200 میں ٹرانسفر کی اجازت دی ہوئی ہے, اور اگر اس کے اندر یہ والی قدغن ہوتی جو آپ بتا رہے ہیں تو اس میں لکھ دی جاتی, ایسی کوئی قدغن کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے, اس میں لکھا ہی نہیں ہے, یہ سکیجول میں لکھا ہوا ہے. آپ کیا کر رہی ہیں خدا کا واسطہ میڈم؟ سکیجول میں ایسا کچھ نہیں لکھا. پلیز یہ اب آپ مس انفارمیشن نہ پھیلائیں. اچھا میں مس انفارمیشن, اچھا اب وہ پیکا کی دھمکی دی. اچھا نہیں میڈم, میں آپ کی دھمکیاں نہیں لے سکتا, میں تو ایک ناقصہ وکیل ہوں, میں ناقصہ وکیل ہوں. میں یہ کہیں نہیں لکھا ہوا. وہ میڈم میں بھی کھول دیتا ہوں. میں بریک کی طرف جا سکتی ہوں, ایک سیکنڈ, بریک کی طرف جانے. ہاں ضرور, آپ بریک سے آ جائیں. چلیں بریک کی طرف جاتے ہیں, اسکیجول بتا دیتے ہیں. اور میڈم سے گزارش ہے, سوری میڈم سے گزارش ہے کہ یہ جو فیک نیوز والی دھمکی ہے, ہم تو پہلے ہی ڈرے سہمے سے لوگ ہیں. چلیے ہم بریک میں بات کرتے ہیں. ناظرین ہماری بات چیت جاری رہتی ہے, بریک شامل کرنے لگے اسٹیبل. ویلکم بیک ٹو پبلک پلس. آمنہ اس وقت آپ لاہور میں موجود ہیں, کیا صورتحال ہے؟ دفعہ 144 کا نفاذ کیا گیا تھا, کیا ضرورت پڑی تھی ویسے اس کی؟ اب آپ کہیں گی کہ پاکستان تحریک انصاف ان کو اجازت نہیں ملی تھی احتجاج کرنے کی, جلسے جلوس کرنے کی. نہیں بالکل, وہ تو پہلے ڈیسائیڈ ہو گیا تھا ان پرنسپل کہ اجازت دی بھی نہیں جائے گی. لیکن ظاہری بات ہے ہمیں اس وقت انٹرنیشنل, اچھا دو میں آپ کو بتاؤں کہ ناٹ اونلی کہ اس وقت انٹرنیشنل کرکٹ ٹیمز پاکستان میں موجود ہیں, اس وقت 9 ممالک کے جو ہے پارلیمنٹ کے ڈیلیگیشنز جو ہیں وہ اس وقت لاہور میں موجود ہیں. اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کامن ویلتھ پارلیمنٹری ایسوسی ایشن کی جو کانفرنس ہے جو پنجاب نے پہلی بار ہوسٹ کی ہے, اس کے لیے 9 ڈفرینٹ ممالک کے سینئر
پارلیمنٹیرینز جو ہیں یہ پاکستان میں موجود ہیں اور لاہور میں موجود ہیں, تو obviously ان کی موومنٹ ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف تو ہمارا وہ دشمن ہے جو ہمارا دشمن نہیں, پاکستان کا دشمن ہے. اور ہم یہ بات پہلے ڈسکس کر چکے کہ ہر اس دن جس دن پاکستان میں کوئی انٹرنیشنل ایونٹ ہوگا, جس دن پاکستان میں کوئی انٹرنیشنل بائی لیٹرل ٹائز کی بات ہو رہی ہوگی, کوئی انٹرنیشنل گیسٹ آئے ہوں گے, ایک دفعہ گیسٹ کے آنے پہ میں نے مستقبل میں میڈم کیا یہ بات درست ہے کہ میڈم کیا یہ بات سوری آپ کی میڈم اس کا آپ معذرت میڈم کیا یہ بات درست ہے کہ جب ایس سی او کی کانفرنس ہو رہی تھی تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک تقریر کی تھی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کیسے کرتے ہیں, ہم پروٹیسٹ کرنے آ رہے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کیسے کرتے ہیں ایس سی او کا کانفرنس, کیا یہ بات درست ہے یا اس پہ آپ؟ اچھا مجھے پہلی بات ہے مجھے ایسی, اچھا چلے آپ کو بتا دیتے ہیں یہ بات درست ہے, اس کا کلپ بھی چلا سکتے ہیں, تو کیا آپ کے خیال میں وہ غلط بات درست ہے, میں اسی پہ آ رہی ہوں, تو مجھے نہیں بالکل غلط تھا. پہلی بات یہ کہ کوئی بھی کرے تو غلط ہے, دوسری بات یہ کہ اس میں مریم صاحبہ بھی ساتھ تھی اسی کال میں, وہ پھر غلط تھی چیف کس منسٹر کانٹیکسٹ میں یہ بات کی گئی. ساتھ صاحب میری بات ساتھ صاحب پلیز مجھے 1 منٹ دیجیے گا. کیا پیدا کرے نا کہنے کی کہ ہاں غلط تھی. تحریک انصاف کی 11 سالہ ہسٹری میں سی پیک جس وقت ہوا اس وقت انہوں نے ملک دشمنی کی, جس وقت ہمارا کوئی انٹرنیشنل پارٹنر پاکستان میں آیا اس وقت انہوں نے ملک دشمنی کی. نہیں مریم نواز صاحبہ نے آج تک ایسی کوئی بات کی, ایسے کسی دن کے اوپر انہوں نے جلسہ کیا, نہ انہوں نے کوئی احتجاج کیا. ایسے لوگوں سے جنہوں نے بارہا پاکستان پہ حملہ کیا, ان کو بھی انہوں نے یہ کہا کہ میں آپ کی وزیر اعلیٰ ہوں, جتنی میں پی ایم ایل این والوں کی وزیر اعلیٰ ہوں اتنی میں آپ کی بھی وزیر اعلیٰ ہوں. اور میں آپ کو چھوٹی سی ایک اور بات بتا دوں, اس حد تک انہوں نے جو ہے اوپن ہارٹڈلی امبریس کیا پاکستان. نہیں کوئی بات نہیں, آپ کا دل تو ویسے بھی آج کل خون کے آنسو رو رہا ہے, نہ آپ کا کپتان آئے گا نہ آپ خوش ہوں گے, تو اچھا ہے پھر اسی بہانے کسی اچھے کاز پہ رونے زیادہ بہتر ہے. ٹرمپ کی بتی بھی چلی گئی, وہ جو بیچاری کہتی تھی کہ میرے کرن ارجن آئیں گے اس کے تو آگے تھے, ان کا کپتان نہیں آئے گا. چلیں آمنہ, سوال یہ کہ کیا مستقبل میں جلسے جلوس, احتجاج, دھرنے یا کوئی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کے لیے جو ضابطہ اخلاق آپ نے بنایا پاکستان تحریک انصاف کے لیے, کل کو لیٹ سے آپ کی حکومت نہیں ہوتی تو کیا یہی ضابطہ اخلاق آپ لوگوں کے لیے بھی ہونا چاہیے؟ آپ لوگ اس کے ساتھ مطمئن ہوں گے؟ مریم صاحبہ کی اب نمرہ ڈیفینیٹلی دیکھیں, نمرہ جو چیز اچھا مطلب کہ آج کے بعد سے کوئی بھی جماعت پاکستان میں احتجاج نہیں کرے گی, اگر کوئی فارنر ہوگا تو آپ کبھی احتجاج نہیں کریں گے؟ نہیں میں نے تو بالکل نہیں کہا نہیں کرے گی, ابھی نہیں اجازت کے بغیر احتجاج. اچھا اجازت کے بغیر, اجازت کے بغیر کبھی نہیں کریں گے میڈم, ہم کلپ سیو کر لیں. آپ کبھی اجازت کے بغیر پولیٹیکل پارٹی مسلم لیگ کرنے پہ پرابلم ہے. ایک سیکنڈ میڈم سے احتجاج کرنے کی ماضی میں بھی اجازت دی, اسلام آباد میں بھی اجازت دی, لاہور میں بھی اجازت دی. صحیح ہے میڈم, ٹھیک ہے, ہم نے آپ کا پوائنٹ آ گیا ساتھ, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے پاس بھی تو کوئی اور آپشن ہوگا نا, جب پاکستان میں اتنے امپورٹنٹ ایونٹس ہو رہے ہیں, جب پاکستان کی اکانومی کو اتنا نقصان ہوتا ہے, جب پورا ملک بند ہو جاتا ہے, تو پاکستان تحریک انصاف کو آپ کو نہیں لگتا کہ ان کو اپنی پولیٹیکل اسٹریٹجی کو ریوائز کرنا چاہیے؟ پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی ہیں ان کو مزید کسی ڈائریکشن میں موو کرنا چاہیے پاکستان کے فیور میں؟ پاکستان تحریک انصاف تو ہے ہی غلط لوگ نا, اب مطلب ویسے بھی پیکا بھی آ چکا ہے, وہ تو ہے ہی فضول. لیکن ہم یہ میڈم سے ذرا بات پوچھ لیتے ہیں, کلیریفائی کر لیتے ہیں کہ کیا میڈم نے یہ فرمایا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کبھی اجازت لیے بغیر آئندہ احتجاج نہیں کرے گی؟ میڈم کیا آپ نے یہی کہا ہے؟ میں نے یہی فرمایا ہے کہ جب تک یہ لا ان پلیس ہے تب تک یہ لا تمام پولیٹیکل پارٹیز کے اوپر ایکولی ایپلیکیبل ہوگا. اس لا کی خلاف ورزی میں کبھی احتجاج نہیں کریں گے. ایک جماعت پہ یہ لا ایپلیکیبل ہو اور ایک جماعت پہ یہ لا ایپلیکیبل نہ ہو, یہ میں نے کہا ہے. آپ کبھی بھی اس لا کے خلاف, جب خدا نخواستہ آپ سے 250-300 سال بعد اگر کبھی آپ کی حکومت کے علاوہ کوئی حکومت آئی خدا نخواستہ, تو اور اس کے پاس یہ قانون ہوا, تو آپ کبھی اس لا کے اگینسٹ پروٹیسٹ نہیں کریں گے؟ اس کی پرمیشن کے بغیر لا کے اگینسٹ پروٹیسٹ کرنا ایک علیحدہ چیز ہے, اور لا توڑنا ایک علیحدہ چیز ہے. ہو سکتا ہے بغیر پروٹیسٹ نہیں کریں گے. حالات آپ یہی کہہ رہی ہیں؟ بالکل ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم اس لا کو. اگر آج ہم 8 فروری پہ, میری اپنے پروڈیوسر سے گزارش ہے کہ یہ کلپ سیو کر لیجیے گا, آئی ایم شیور سوشل میڈیا ویسے ہی کر لے گا. جی سوشل میڈیا پہ ہو جائے گا. اچھا, اگر ساتھ ساتھ واقعی پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی تھی کہ 8 فروری کو انتخابات میں دھاندلی ہوئی اور ان کا حق چھینا گیا, عوام کا حق, ان کو عوام کا مینڈیٹ ان کو نہیں ملا, تو پھر
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऑपोजिशन के तौर पे अपना रोल अदा करना चाहिए था, जो कि उन्होंने किया भी। आपको वो रोल ठीक लगा एक साल मुकम्मल होने के बाद, या आपको लगता है कि अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ फ्लॉज थे जो मजीद करना चाहिए था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी भी तो 100 नुक्स निकाले जा सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरशिप जेल से बाहर है उनकी क्रेडिबिलिटी पे 100 नुक्स निकाले जा सकते हैं। जो लीडरशिप जेल के अंदर है, ख्वाह लाहौर में, कोट लखपत में हो या अडियाला में हो, हाँ जी। उनकी पॉलिटिकल विजडम के ऊपर बात की जा सकती है कि कुछ फैसले उन्होंने जिस तरह किए, क्या कुछ और करने चाहिए थे। फॉर एग्जाम्पल, क्या फाइनल कॉल को फाइनल कॉल कहना चाहिए था, या इससे और कोई तरीका हो सकता था। आप सवाल तो बहुत सारे उठा सकते हैं, लेकिन किसी भी पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी का एंड गोल क्या है? अब यहां पे बात तकसीम हो जाती है दो किस्म के फैसलों में। कुछ लोगों का ख्याल है कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का एंड गोल है कि पॉलिटिकल पावर मिले, तो फिर वो हर बंदे के पैर पकड़ने को तैयार होंगे उस पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी के हिस्से में कि मुझे पावर तक पहुंचने का कोई तरीका मिले, रेजिस्टेंस हो, पैर पकड़ने हो, जो भी करना हो। ठीक है। दूसरी तरफ पॉलिटिकल पार्टी किसी भी पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी का एंड गोल हो सकता है कि मुझे पावर नहीं चाहिए, मुझे पॉपुलैरिटी चाहिए। सॉरी मैडम, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से पहले उसकी बात तो नहीं कर रहे। नहीं मैडम, वो सारा सुनने वाले जानते हैं डिग्गी का और दीगर चीजों का। अच्छा, दूसरी स्ट्रैटेजी ये है कि आप कहें कि मुझे पॉलिटिकल पावर से सरोकार नहीं, लेकिन मैं पॉपुलैरिटी चाहता हूं। इमरान खान साहब की जो भी पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी रही है, उससे उनकी पॉपुलैरिटी में कोई फर्क नहीं पड़ा। ठीक हो गया। आमना, बहुत शुक्रिया आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। साथ साहब, आपका बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। गुफ्तगू आपने सुनी। आज के प्रोग्राम से इतना ही। कल मुलाकात होती है। इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।